यशवा 22वां बाब। रोबीन जाद और निस्फ मनस्से का वापस जाना। तब यशवा ने रोबीनियों और जादियों और मनस्से के आधे कबीले को बुलाया और उनसे कहा कि खुदावंद के बंदे मूसा ने सब कुछ जो तुम्हें हुक्म दिया तुमने माना, और सब कुछ जो मैंने तुम्हें हुक्म दिया तुमने मेरी बात सुनी। तुमने इन बहुत से दिनों में आज तक अपने भाइयों को ना छोड़ा, और खुदावंद अपने खुदा के हुक्म की फर्माबरदारी की। और इस वक्त खुदावंद तुम्हारे खुदा ने तुम्हारे भाइयों को आराम दिया है, जैसा कि उसने उनसे वादा किया था। चुनाचा अब तुम फिरो और अपने खेमों और अपनी मलकियत के इलाके को, जो खुदावंद के बंदे मूसा ने तुम्हें उर्दन के पार अता किया, चले जाओ। लेकिन उस फरमान और शरीयत पर कोशिश से अमल करो जिसकी बाबत खुदावंद के खादिम मूसा ने तुम्हें हुक्म दिया कि खुदावंद अपने खुदा को प्यार करो और उससे लिपटे रहो, और अपने सारे दिलों और अपनी सारी जानों से उसकी इबादत करो। और यशवा ने उन्हें बरकत दी और उन्हें रुखसत किया। चुनाचा वो अपने खेमों को रवाना हुए। और मनस्से के आधे कबीले को मूसा ने बाशान में मिरास दी, और बाकी आधे कबीले को यशवा ने उनके भाइयों के दरमियान उर्दन के मगरिब में उस पार मिरास दी। और जब यशवा ने उन्हें उनके खेमों की तरफ रुखसत किया तो उन्हें बरकत दी, और उनसे खिताब करके कहा कि बहुत माल और बहुत से मवाशी और चांदी और सोना और पीतल और लोहा और बहुत से कपड़े लेकर तुम अपने खेमों को वापस जाओ, और अपने दुश्मनों की लूट को अपने भाइयों के साथ तकसीम करो। तब बनी रोबन और बनी जाद और मनस्से का आधा कबीला बनी इसराइल के पास से शीलो से, जो मुल्क किनान में है, जुदा हुए, और जिलाद के मुल्क को, जो उनकी मिल्कियत था, जो उन्हें मूसा की जुबान से खुदावंद के हुक्म के मुताबिक मिरास मिली थी, चले गए। कुर्बानगाह के बारे में तकरार। और वो उर्दन के किनारे पर मुल्क किनान से आगे आए, और वहां बनी रोबेन और बनी जात और आधे कबीले मनस्से ने उर्दन पर एक मज़बा, बल्कि देखने में बहुत बड़ा मज़बा बनाया। और बनी इसराइल ने सुना कि बनी रोबीन और बनी जात और मनस्से के आधे कबीले ने मुल्क के किनान के सामने उर्दन के किनारे पर बनी इसराइल के मुकाबिल एक मज़बा बनाया है। और बनी इसराइल ने जब ये सुना तो बनी इसराइल की तमाम जमात शीलो में फराहम हुई कि उन पर चढ़ाई करें और उनसे जंग करें। और बनी इसराइल ने फिनहास बिन इलियाजार काहिन को बनी रोबीन और बनी जात और आधे कबीले मनस्से के पास मुल्क जिलाद में भेजा, और उसके साथ इसराइल के कबीलों से 10 रईस गए, फी अबाई खानदान एक। और वो सब अपने अपने बाप के घर में इसराइल के कबीलों के रईस थे। तब वो बनी रोबीन और बनी जात और मनस्से के आधे कबीले के पास, जो जिन्नात के मुल्क में थे, आए, और उनसे खिताब करके कहा कि खुदावंद की सारी जमात ने यूं कहा है कि तुमने ये क्या गुनाह इसराइल के खुदा के खिलाफ किया कि आज के दिन तुम अपने खुदावंद खुदा की पैरवी से बरगश्ता हुए, और अपने लिए एक मज़बा बनाकर आज के दिन खुदावंद के खिलाफ सरकशी की। क्या फौर की बदी हमारे लिए थोड़ी है कि जिससे हम आज के दिन तक पाक नहीं हुए, जिस वक्त की खुदावंद की जमात में वबा पड़ी, कि तुम आज के दिन खुदावंद की पैरवी से बरगश्ता हुए, और आज के दिन तुमने खुदावंद के खिलाफ सरकशी की है, और कल उसका गुस्सा तमाम इसराइल पर भड़केगा। और अगर ऐसा है कि तुम्हारी मिल्कियत की सरजमीन नापाक है, तो खुदावंद की मिल्कियत की सरजमीन में पार आ जाओ, जिसमें कि खुदावंद का मस्कन रहता है, और हमारे दरमियान मिल्कियत लो, और खुदावंद के खिलाफ सरकशी ना करो और ना हमारी मुखालफत करो।
کہ اپنے لیے خداوند اپنے خدا کے مذبح کے علاوہ تم ایک اور مذبح بنا لو۔ کیا آکان بن زارا نے خداوند کے حکم کی نافرمانی نہ کی تو اسرائیل کی ساری جماعت پر غضب نازل ہوا؟ وہ تو ایک ہی آدمی تھا، مگر اپنے گناہ کے باعث اکیلا ہی مرا۔ تب بنی روبین اور بنی جاد اور منسے کے آدھے قبیلے نے اسرائیل کے گھرانوں کے رئیسوں سے جواب میں کہا، خداوند وہی خدائے قادر ہے، خداوند ہی ہمارا خدائے قادر ہے۔ وہ جانتا ہے اور اسرائیل جانیں گے کہ اگر ہم نے سرکشی سے یا خداوند کے خلاف شرارت سے کیا ہے تو وہ ہمیں آج کے دن نہ بچائے اور ہمیں فی الفور سزا دے۔ اگر ہم نے مذبح بنایا ہے کہ ہم خدا کی فرما برداری سے برگشتہ ہو جائیں یا اس پر سوکھنی قربانیاں یا نذری چڑھائیں یا اس پر سلامتی کے ذبیحے گزرانے، تو خداوند اس کا حساب لے۔ اور ہم نے یہ نہیں کیا مگر خوف سے اور اس خیال کے سبب سے کہ کل تمہارے بیٹے ہمارے بیٹوں سے کہیں گے کہ تمہیں خداوند اسرائیل کے خدا سے کیا واسطہ ہے، کیونکہ خداوند نے ہمارے اور تمہارے درمیان اے بنی روبین اور اے بنی جاد اردن کی حد مقرر کی ہے، تو خداوند میں تمہارا حصہ نہیں ہے۔ بس تمہارے بیٹے ہمارے بیٹوں کو خداوند کے خوف سے باز رکھیں گے۔ تو ہم نے کہا کہ ہم اپنے لیے مذبح بنائیں، مگر سوکھنی قربانی اور ذبیحے کے لیے نہیں، بلکہ تاکہ وہ ہمارے اور تمہارے درمیان اور ہمارے بعد ہماری پشتوں کے درمیان گواہ ہو، تاکہ ہم خداوند کے حضور اپنی سوکھنی قربانیاں اور ذبیحوں اور سلامتی کے ذبیحوں سے اس کی عبادت کریں، اور کل تمہارے بیٹے ہمارے بیٹوں سے نہ کہے کہ خداوند میں تمہارا حصہ نہیں۔ اور ہم نے کہا کہ اگر وہ کل ہمیں اور ہماری پشتوں سے ایسا کہے تو ہم کہیں گے، دیکھو خداوند کے مذبح کا نمونہ جسے ہمارے باپ دادا نے بنایا، نہ سوکھنی قربانی اور ذبیحے کے لیے، بلکہ تاکہ وہ ہمارے اور تمہارے درمیان ایک گواہ ہو، یہ ہم سے دور ہو کہ ہم خداوند سے سرکشی کریں، اور آج کے دن خداوند کی فرما برداری سے برگشتہ ہوں کہ ہم سوکھنی قربانی، نذر کی قربانی یا ذبیحہ کے لیے مذبح بنائیں، سوائے خداوند اپنے خدا کے مذبح کے جو اس کے مسکن کے سامنے ہے۔ جب فنہاس کاہن اور اس کے ساتھ جماعت کے بزرگوں یعنی اسرائیل کے گھرانوں کے رئیسوں نے یہ بات سنی جو بنی روبین اور بنی جاد اور بنی منسے نے ان سے کہی، تو یہ ان کی نظر میں معقول معلوم ہوئی۔ تب فنہاس بن الیعزار کاہن نے بنی روبین اور بنی جاد اور بنی منسے سے کہا، آج کے دن ہم نے جان لیا کہ خداوند در حقیقت ہمارے درمیان ہے، کیونکہ تم نے یہ گناہ خداوند کے خلاف نہ کیا، اور تم نے بنی اسرائیل کو خداوند کے ہاتھ سے چھڑایا، اور فنہاس بن الیعزار کاہن اور رئیس جلاد کے ملک میں سے بنی روبن اور بنی جاد کے پاس سے کنعان کے ملک کو بنی اسرائیل کے پاس آئے اور انہیں وہ جواب بتا دیا۔ تو بنی اسرائیل کو یہ بات پسند آئی، اور بنی اسرائیل نے خدا کو مبارک کہا، اور انہوں نے جنگ کرنے کے لیے چڑھائی کا اور اس ملک کو جس میں بنی روبین اور بنی جاد رہتے تھے تباہ کرنے کا ارادہ موقوف کیا، اور بنی روبین اور بنی جاد نے اس مذبح کا نام شاہد رکھا، کیونکہ وہ ہمارے درمیان شہادت ہوا کہ خداوند ہی خدا ہے۔